पाक सर जमीन शाद बात कीश्वर हसीन शाद बात तू निशान है अज़्मे आली शान अर्ज़े पाकिस्तान मरकज़े यकीन शाद बात. Hello and welcome to the correspondent. We are back with another episode of नशिस्त और आज का मौजू भी यही है पाकिस्तान कौम, पाकिस्तान आइडेंटिटी, हमारी कौम, हमारा मुल्क, हमारा वतन, हमारी सल्तनत. कुछ 65-70 सालों के अंदर हमने सिंधी कार्ड खेला, हमने बलोची कार्ड खेला, हमने पश्तून कार्ड खेला, हमने पंजाबी कार्ड खेला. बट इन तमाम कार्ड्स को खेलते खेलते हम भूल गए कि हम पाकिस्तान हैं और हमने कभी भी पाकिस्तान का कार्ड बुलंद नहीं किया. सिर्फ शनाख्ती कार्ड पाकिस्तान का इस्तेमाल करते हुए बुलंद करते हैं, लेकिन पाकिस्तान का कार्ड कभी हमने अपने दिल में नहीं रखा, कभी अपनी ज़हन और सोच में नहीं रखा. पिछले कोई 5-6 सालों से चूंकि हमारे मुल्क में सियासी तनाव ज्यादा बढ़ गया है, अब उस सियासी तनाव के बढ़ने से नुकसान ये हुआ है कि कौम जो कौम कभी नहीं थी डिवाइड हो गई है. वो चाहे पंजाबी हो, सिंधी हो, बलोची हो, अब वो कौमियत परस्ती तो खत्म हो गई. कुछ लोग अभी भी इस्तेमाल करते हैं, सियासतदान इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अब पंजाबी पंजाबी से लड़ा है, बलोची बलोची से लड़ा है, पश्तून पश्तून से लड़ा है, क्योंकि वो पार्टी लाइंस के तहत अपनी सियासी वफादारियों को पूरा करते हैं. आज का जो मौजू है नशिस्त का, हमने ये इलाबोरेट करना है, हमने ये एक्सप्लोर करना है कि क्या हम पाकिस्तानी हैं, और अगर पाकिस्तानी हैं तो क्या हम अपने पाकिस्तानियों को कैरी करते हैं. सो वेलकम टू द नशिस्त. वी बैक विद अनदर एपिसोड ऑफ नशिस्त. क्या हाल चाल है अस्सलाम? अल्हम्दुलिल्लाह. ठीक. मौजू मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, तो आपको क्या लगता है, एक मैंने बैकड्रॉप भी दे दिया है कि पाकिस्तान में क्या है, आइडेंटिटी किस तरह कैरी करते हैं. आपको पता है 71 की जो जंग थी, 71 के अंदर भी जब पाकिस्तान 2 लाख हुआ, सबूत ढाका हुआ, वो भी आइडेंटिटी के ऊपर ही हुआ, जिससे हम ये इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि पाकिस्तान के लिए और किसी भी कौम के लिए आइडेंटिटी कितनी अहम है. 71 में भी हमने आइडेंटिटी की वजह से अपने ईस्ट विंग को खोया, और आज भी तकरीबन वही क्राइसिस है जहां हम आइडेंटिटी लेस हैं, हम एज कौम कभी नहीं उभरे. तो अगर आप स्टार्ट कर सकें तो क्या आपकी क्या राय है, कौम, मुल्क और सल्तनत? जी बिल्कुल. सबसे पहले तो जी मैं फराज भाई को एक इंतहाई और अहम उन्वान इन्होंने जो इस आज की नशिस्त की नई किस्त का तय किया है उसके हवाले से जी मैं आपको अदब के साथ खराज तहसीन पेश करता हूँ जी माशाल्लाह. क्योंकि मौज़ूआत का जो जितने भी मौज़ूआत हैं, गुफ्तार का किरदार से बड़ा गहरा ताल्लुक होता है. तो हम जितने भी मौज़ूआत आप माशाल्लाह नशिस्त के लिए सिलेक्ट कर रहे हैं, इंतखाब कर रहे हैं मौज़ूआत का, उनमें ये बड़ा अहम है कि वो अमली तौर पर हमारे लिए कहाँ फायदेमंद है या कहाँ अमली तौर पर उनका हिस्सा होता है हमारी ज़िंदगी. बिल्कुल. कौम और मुल्क, अगर इस हवाले से बात की जाए, जनरली बात की जाए, आमतौर पर बात की जाए, तो हर शख्स आपको कौम और मुल्क के हवाले से एक नजरिया बयान करता नजर आएगा. ठीक है, बिल्कुल बहुत अच्छी बात है. नजरियात होने भी चाहिए और नजरियात रखने भी चाहिए. नजरियात रखना ही इंसानों की पहचान है. लेकिन कौम और मुल्क का फलसफा बड़ा ही अजब है, जो हम आम तौर पर देख रहे होते हैं माशाल्लाह से बड़ा मुख्तलिफ है. सबसे पहले तो ये समझना जरूरी है फराज भाई कि कौम होती क्या है, कौम कहा किसे जाता है. कौम दर हकीकत अफराद का मजमुआ है. अफराद का मजमुआ किस बुनियाद पर है, कोई वजह होगी ना. चंद लोग, अगर 10 लोग एक जगह पर इकट्ठे हैं तो वजह क्या है इकट्ठे होने की, या एक जगह पर रहने की वजह क्या है. एक जगह पर रहने की वजूहात में से चंद वजूहात जो तारीख, रवायात, सकाफत और किसी हद तक जुबान का यकजा होना एक अफराद के मजमूए को कौम की शक्ल में ढालता है. ठीक है. कौम इन तमाम खसूसियात से मिलकर अफराद का जो मजमूआ बन रहा होता है वो कौम की सूरत होता है. अच्छा, अब इसके लिए जरूरी नहीं है कि आपके पास जमीन का एक अलग टुकड़ा भी मौजूद हो कौम होने के लिए वो मुल्क की कैफियत में मौजूद होगा, चाहे वो नहीं भी मौजूद है. लेकिन अगर आप अपनी शनाख्त रखते हैं, अपनी एक पहचान रखते हैं, ठीक है, तो फिर आप एक अलग कौम की सूरत में सामने आते हैं
पूरी दुनिया के तमाम लोगों के, एक अलग पहचान और अलग शनाख्त के साथ, एक अपनी सेपरेट आइडेंटिटी के साथ। जैसे इंसान की सेपरेट आइडेंटिटी के बारे में बड़ी खूबसूरत बात हजरत इकबाल ने की थी, गुबारे राह को बख्शा गया है ज़ौक़े जमाल, गुबारे राह को बख्शा गया है ज़ौक़े जमाल, खिलत बता नहीं सकती कि मुद्दा क्या है। मतलब हैरान है ना, रीजनिंग नहीं है, रीजनिंग भी जहां आके बस कर जाती है वहां पर इंसान, अब इंसान मुख्तलिफ, देखिए रीजनिंग भी बस कर रही है ना अपने वजूद के ऊपर, इंसान के वजूद के ऊपर आकर उसकी भी बस हो रही है, खिलत की भी बस हो रही है। अब यहाँ पर इंसान देखें मुख्तलिफ औसाफ पर मिलकर, मुख्तलिफ खुसूसियात से मिलकर अफराद का मजमुआ कौम की शक्ल दे रहा है। फिर कौम की चंद औसाफ होती है फराज भाई, अगर उन चंद औसाफ का मैं जिक्र करूं, उनमें से नुमाया जो औसाफ हैं, उनमें सबसे अहम चीज जो एक कौम के लिए होती है वो सियासी निजाम होता है, और सियासी निजाम का जमहूरी होना इंतहाई जरूरी है एक कौम की शक्ल इख्तियार करने के लिए। क्यों? जमहूरी निजाम आपको आजादी देता है, ठीक है, आजादी किस चीज की देता है? फ्रीडम ऑफ स्पीच देता है, जिस पर हम पहले नशिस्त का एक पूरा प्रोग्राम कर चुके हैं, बोल के लब आजाद है तेरे, बिल्कुल ठीक है। अब बोल के लब है आजाद है तेरे एक कौम की औसाफ में से एक सिफ्त है, ठीक है। अब ये जो कौम की एक सिफ्त है कि जिस पर कौम खड़ी होती है, जिसमें सियासी निजाम इंतहाई अहम है, और उस सियासी निजाम का जमहूरी होना इसलिए अहम है कि उसमें किसी एक शख्स या गालिबाना पूरे तमाम ग्रोह के ऊपर जो है उसको रोका जा सके। जमहूरी निजाम को इस तरह शक्ल दी जा रही है, ठीक है। इसके अलावा अगर चंद औसाफ का और मैं जिक्र करूं तो इसमें तहजीब है, ठीक है। तहजीब क्या है? हम तहजीब का मतलब ये लेते हैं कि अदब व एहतराम, अदब व एहतराम जो लफ्जी मतलब लिया जाता है या बाज़ बार लोग कोट करते हैं, ये बड़ी मुख्तलिफ है तहजीब से। तहजीब क्या है? तहजीब कानून पर अमल पैरा होने का नाम तहजीब है, ठीक। अगर एक कौम है तो उसका कानून होगा। अब एक और सिफ्त यहाँ पर जन्म ले रही है कौम के लिए, वो कानून है। कानून का होना वाजिब है एक कौम के लिए, अगर कानून नहीं होगा तो वो कौम नहीं होगी, कौम नहीं हो, ठीक है। आप उसको कोई भी और नाम दे सकते हैं, कोई किसी भी और शक्ल में उसको बुला सकते हैं, लेकिन वो कौम नहीं होगी फिर, ठीक है। वो कौम के लिए जरूरी है कि उसके औसाफ में तहजीब, और तहजीब क्या है? कानून पर अमल पैरा होने का नाम क्या है? और कानून क्या है? कानून क्यों जरूरी है? कानून इतनी अहम सिफ्त क्यों है? देखिए, परवरदिगार ने कायनात को तख्लीक किया कि निजाम और इंतहाई मुनसिफ, सबसे बड़ा मुनसिफ परवरदिगार खुद है। परवरदिगार ने जब कायनात को तख्लीक किया, उसने इंसाफ के तमाम तकाजे पूरे किए, यहाँ तक कि इंसान की तख्लीक में भी तमाम इंसाफ के तकाजों को बराबर रखा, अदल के तकाजों को बराबर रखा। इसलिए अदल इंतहाई जरूरी है, क्योंकि ये सिफ्ते परवरदिगार है। कौम को ये बनानी पड़ेगी। अगर कोई कौम ये इससे इनकार करेगी तो वो कभी भी उसका वजूद कायम नहीं रह पाएगा, ठीक है। इसी तरह चंद और असाब, एक और सिफ्त यहाँ जो मौजूद है वो जो इंतहाई अहम है, जिससे हमारे माशरे में तकरीबन हर शख्स, चाहे वो कोई मतलब किसी प्रोफेशनल करियर में है, चाहे वो किसी सियासत में है, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी में, चाहे हम जैसे आम लोग क्यों नहीं है, जिससे हर इंसान भागता है माशरे में, वो क्या है? एहतसाब। एहतसाब बहुत जरूरी है किसी माशरे की बुनियाद के लिए। एहतसाब जब तक नहीं कायम होगा फराज भाई, आपको जवाब देनी होंगे आप, और जब तक इंसान जवाब देनी होगा, इंसान किसी भी सूरत में मजमूए की शक्ल में बाकायदा पाबंदी के साथ, पाबंद होके, इंतहाई नज़्म ज़ब्त के निज़ाम के साथ कायम नहीं होगा। और जब इंसान उस मजमूए में कायम नहीं हो सकेगा तो वो मजमूआ एक कौम की शक्ल में कैसे ढल सकता है? इंसाफ और एहतसाब दोनों आपस में जुड़े हुए, दोनों आपस में मुल्हिक हैं। ये औसाफ। उसके बाद मईशत एक इंतहाई अहम से कौम की मईशत का मजबूत होना। लेकिन मईशत में एक बड़ी अहम बात रास्ते में एक है, तो लोग कहते हैं जी परवरदिगार की देन है, किसी को ज्यादा दिया, किसी को कम दिया। परवरदिगार ने तो सिर्फ तख्लीक किया क्या, और एक निजाम बता दिया कि इतना आप रखेंगे, इतना आप तकसीम करेंगे। देखिए, ये तो इस मद में और इस मद, ये तो कैपिटलिस्ट माइंडसेट है ना। अगर एक बंदा जो है वो किसी मजलूम का पैसा उजाड़ कर अपने खजानों में डाल रहा है, तो उसको क्या आप ये कहेंगे कि परवरदिगार है? मेरी गुफ्तगू हो रही थी आजकल मायानाज
सोशल एक्टिविस्ट हैं मेहरब मोइज, जी। तो उन्होंने कहा कि अक्सर आई नो दिस इज वेरी कंट्रोवर्शियल बिकॉज वो खुद अपने जो आर्गुमेंट्स उस हवाले से काफ़ी कंट्रोवर्शियल है। वो कहती हैं कि ये मिडिल क्लास या एलीट कैपिटलिस्ट माइंडसेट है जी कि जी परवरदिगार ने आपको दिया जी और आपने डिफेंस में 2 करोड़ का घर बनाया जी। और उसके ऊपर लिख दिया माशाल्लाह। जी आपने निजाम का फायदा उठाया जी बिल्कुल क्योंकि आप निजाम के उस हिस्से में रहते हैं जहां फायदा उठा सकते हैं, लेकिन जो गरीब आदमी है जिसकी 25,000 तनख्वाह है वो कभी वो आपके इस आंसर से बेनिफिट नहीं कर सकता। वो कभी भी डिफेंस में 2 करोड़ का घर बना के उसके ऊपर माशाल्लाह नहीं लिख सकता। सो द एंटायर आइडिया जी बिल्कुल is capitalism, elitism. It has nothing to do with Islam. It has nothing to do with एग्जैक्टली यही बात Divine system. एग्जैक्टली यही बात मैंने कही कि परवरदिगार ने तो तख्लीक कर दिया, तख्लीक किया। तख्लीक करने के बाद तकसीम का तरीका बताया। अब आप माने ना माने वो उसने आजादी दी है आपको, खुदा ने आजादी दी है आपको, तब तक आजादी दी जब तक सांस आपके अंदर बंधी हुई है। आप आजाद हैं, मैं आजाद हूँ, बाकी हम सब आजाद हैं, जो हमें सुनने वाले लोग हैं सब आजाद हैं। अपनी मर्जी आपकी, जिस तरह चाहे आप खर्च कर सकते हैं। या आपने कभी खर्च करें, मैं एक सवाल अपने नाज़रीन से करता हूँ, कभी आपने सोचा हो कि मैं किसी एक मखसूस चीज के ऊपर 100 रुपए 100 रुपीज खर्च करता हूँ, क्या ऊपर से आवाज आई कि इस चीज पर खर्च मत करो? सिर्फ बता दिया। आप अपने निजाम की जो अपने निजाम के तहत जो वसाइल की तकसीम है, जो कौम के लिए इंतहाई अहम है कि वो अदल के तमाम तकाजे पूरे करते हुए उस तकसीम को उस मुनासबत से करे। देखिए हो क्या रहा है कि कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ है, जी, ठीक है जी। ये तो इंतहाई इख्तलाफ है अल्लाह के बनाए हुए असूलों के और अल्लाह की तकलीद की हुई उस इंफॉर्मेशन की कि जी। जब अल्लाह ताला कहते हैं कि तुम्हारे जरिए मैं लोगों को देता हूँ, बिल्कुल तुम क्या करते हो कि तुम कंसंट्रेट कर देते जी हो। बिल्कुल अल्लाह तुम्हें दे रहा है, तुमने अपने आगे खजाने लगा दिए जी, हैं, बिल्कुल। वो सारा कंसंट्रेशन ऑफ द वेल्थ हो रही है। हालांकि अल्लाह ताला डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ के ऊपर ही करते हैं। ज़कात का कॉन्सेप्ट क्या है? Exactly. अल्लाह ताला ने इंट्रोड्यूस किया कि भाई तुम्हारे पास जितना पैसा है उसमें से ज़कात दिया करो, खैरात किया करो। हम लोग ज़कात देते हैं, बट अगर 10 करोड़ कमाते हैं तो उसमें से 50,000 की ज़कात जी, देते हैं, जी, लाख रुपए की ज़कात। जी, खैरात बिल्कुल करते हैं तो 10 करोड़ कमाते हैं, बिल्कुल ऐसे 8 करोड़ अपने लिए इस्तेमाल करते हैं और फिर 10-20 हजार 50 हजार की खैरात करते हैं और जी, उसको हम काफी उसकी नुमाइश करते हैं। और नुमाइश हम जरूरी समझते हैं, जरूरी समझते हैं ना? समझते हाँ। हैं। तो बल्कि एक बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। तो अक्सर आपने देखा होगा कि अक्सर ईद मिलाद जब आते हैं तो उसके ऊपर लिखा होता है कि जी हाजी वल्द फलां के ज़ेरे जी। तमाम जी महफिल मिलाद जी लंगर का वसीतर तमाम, जी तो वो सारी लिस्टें लिखी होती हैं। फिर उसके जी। बाद मनजानिब कि जी मिलाद के होस्ट जी। जो है वो ये है। फिर जब मिलाद होते हैं तो फिर पैसों वहाँ भी कैपिटलिज्म, वहाँ भी पैसों की नुमाइश होती है, पैसा उड़ाया जाता है। जी फिर उसके बाद वसीत लंगर होता है। फिर जो उसमें जो अमीर लोग होते हैं जो सबसे ऊपर वाली नशिस्त में बैठे होते हैं उनको अजरक पहनाई जाती है जी। कि वो आप जो है सबसे एक्नॉलेज रिलीजियस आदमी क्योंकि आपके पास पैसा ज्यादा है। अब यहीं पर ही फराज भाई बात को अब मैं अगर मैं क्योंकि कंक्लूजन नहीं देना चाह रहा, आपने बड़ी अहम बात की और ये एक इंतहाई अहम नुक्ता है बिल्कुल। जिस पर बहुत सारे लोगों के जज्बात उभर भी जाते हैं, ठेस पहुंचती है। ठेस पहुंचती है, जज्बात को बड़ी ठेस पहुंचती है, जज्बात उभर भी जाते हैं, बड़े जज्बाती हो जाते हैं क्योंकि हम लोग बड़े इंतहाई अदब के साथ एहतराम के साथ बगैर किसी को तनकीद का मरकज बनाते हुए हम लोग मजहबी लिहाज से मजहबी कॉन्सेप्ट्स में बहुत ज्यादा जज्बाती लोग हैं, ऐसे ही। हम बहुत ज्यादा जज्बात में आ जाते हैं। लेकिन अब मैं यहाँ पर फराज भाई कंक्लूड नहीं करूंगा बात, ऑफ कोर्स हम तो सवाल उठाएंगे कि कौम है हम या नहीं है। मैं ये बात मैं हर इस तरफ इन चंद औसाफ को, जो कि बहुत सारी औसाफ जो कि एक कौम की पहचान होती है, उनमें से चंद औसाफ का जिक्र करने के बाद मैं अपने सुनने वाले नाजरीन को नशिस्त के फोरम से एक सवाल छोड़े जा रहा हूँ। आप कौम हैं या नहीं है, ये फैसला अब आपने करना है। क्यों कि जो सबसे बेहतरीन फैसला इंसान, कोई भी इंसान अपनी जात के हवाले से कर सकता है, अपनी शख्सियत के हवाले से कर सकता है, या अपने से जुड़े हुए मामलात के हवाले से जो बेहतरीन फैसला है
وہ انسان خود کر سکتا ہے. اور لہٰذا ہمارا آپ سننے والے تمام ناظرین سے یہی سوال ہے, کیا آپ قوم ہے یا نہیں ہے؟ فیصلہ آپ خود کر لیجیے. بالکل خوبصورت بات کی. جیسے اسلام بتا رہے تھے کہ قوم کیوں بنتی ہے, اس کے پیچھے ایک وجہ ہوتی ہے, تاریخ ہوتی ہے, ثقافت ہوتی ہے, معیشت کا ہونا ہوتا ہے. اب چونکہ قطر کے اندر پاکستان 2 لاکھ ہو گیا, اور قطر کے بعد آپ کو پتہ ہے قومیت پسند تحریکیں جو تھیں وہ زور و شور پہ تھیں. آج کل کیا چل رہا ہے؟ آج کل بھی ہم ایک آئیڈینٹی کرائسس کے اندر ہے. پاکستان, کیونکہ میں دنیا کی بات نہیں کرنا چاہتا, میں بالخصوص پاکستان کی بات کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی جو قوم ہے, اکثر لوگ کہتے ہیں کہ اٹس ناٹ اے نیشن, اٹس اے موب. بیکاز ہم کیا کرتے ہیں کہ قانون ہمیشہ ہم اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں. ہم اپنی ہی قوم کا قانون فالو نہیں کرتے, کیونکہ قوم کا قانون ہوتا ہے اور اس کو فالو کرنا انتہائی ہے. قوم کے بعد یہ اللہ کا حکم ہے. تو جب ہم اپنے ہی بنائے ہوئے قانون کو فالو نہیں کریں گے تو ہم قوم نہیں. کیونکہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے سینسٹیو معاملات ہوتے ہیں جس کے اندر ایک موب جمع ہوتا ہے, اور موب جسٹس کرنے کے لیے کچھ لوگوں کو قتل کر دیتے ہیں, فلاں چیزیں کرتے ہیں, اور قومیت کے اوپر ایک کوشچن مارک ریز کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے کوئی 10-8 سالوں کے اندر پاکستان کے اندر بھی چونکہ آئیڈینٹی کرائسس چلا آ رہا ہے, صوبوں کی آپس میں اختلافات ہیں, صوبوں کی آپس میں نفرتیں ہیں, پنجاب بلوچستان کے آپس میں نفرتیں ہیں. بیکاز اگین معیشت کی بات آپ نے کی, معیشت کے اندر جو ان ایکوالٹی آف ڈسٹریبیوشن ہے اس کی وجہ سے نفرتیں زیادہ ہیں. سندھ کہتا ہے کہ پنجاب نے ہمارا پانی چوری کر لیا, بلوچستان کہتا ہے کہ ہمارے ریسورسز کا فائدہ بڑے صوبے کر رہے ہیں, پختون کہتے ہیں کہ جو ڈسٹریبیوشن آف فنڈز ہے وہ اس سے جسٹس نہیں کیا جا رہا. پنجاب ہسٹوریکلی پنجاب اقتدار میں تھا, لیکن اب پنجابیوں کی بھی نہیں سنی جاتی. لیکن مسئلہ یہ ہے قانون کو ہم فالو نہیں کرتے, معیشت ہماری اس کی ڈسٹریبیوشن صحیح نہیں ہے, تو آئیڈینٹی کرائسس ہے. پچھلے کوئی 10 سالوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان کی جو حکومت ہے وہ انلارج اور ISPR لیڈ کانٹینٹ بڑا کریٹ کیا جا رہا ہے. صنف آہن ہے, پھر اس کے بعد بہت سارے اس طرح کے ڈراماز ہیں جس کے اندر آپ مسلم آئیڈینٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد کہ پاکستان 2 لاکھ کیسے ہوا, بنگلہ دیش جب بنا تو اس کے اوپر ابھی ریسنٹلی ISPR نے ایک ڈرامہ بنایا. ہم آئیڈینٹی یا امپورٹنٹ ایونٹس کے ارد گرد ڈراماز کریٹ کر رہے ہیں تاکہ پاکستانیوں کے اندر ایک سینس آف آئیڈینٹی کریٹ ہو. یو نو کنیکشن ٹو پاکستان جو ہے وہ زیادہ اسٹرانگ ہو. لیکن ہمارا کنیکشن ٹو پاکستان آپ کو پتہ ہے ہمیشہ تبھی اسٹرانگ ہوتا ہے کہ جب بیرونی فورسز جو ہے وہ ہم پر حملہ کرتی ہیں تو ہماری پاکستانیت جاگتی ہے. ہماری پاکستانیت کس طرح جاگتی ہے؟ ہماری پاکستانیت جو جاگتی ہے وہ آرمڈ ریبیلین کے اوپر جاگتی ہے کہ او فوج وہاں کھڑی ہے تو اب ہم پاکستانی ہیں. جی بالکل. ISPR کے جتنے بھی ڈرامے بنے ہیں اس میں فوجی جوانوں کا کوئی نہ کوئی مداخلت ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ فوجی تو ہمارے جانیں پیش کر رہے ہیں اس ملک کے لیے, سویلینز کے اندر آئیڈینٹی کیسے اسٹرینتھن کرنی ہے. پچھلے 6 سالوں کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا پاکستان کے اندر ترکی ڈراموں کے ایک بھرمار آئی ہے جس کے اندر ہم نے کیونکہ آئیڈینٹی کریٹ کرنی ہے تو ہم نے ٹرکک ڈراماز جو ہے ان کی ہسٹری سے اپنے آپ کو کنیکٹ کرنا شروع کر دیا. جی بالکل. ہم دیکھ رہے ہیں کہ عثمان چل رہا ہے, ہم دیکھ رہے ہیں کہ ارطغرل چل رہا ہے, فاؤنڈیشن آف آٹومن ایمپائر جو ہے جو ماڈرن ڈے ٹرکی نیشن اسٹیٹ ہے اس کی آئیڈینٹی سے ہم نے اپنے آپ کو کنیکٹ کرنا شروع کر دیا ہے. اب ہماری رول ماڈل جو ہیروز ہیں وہ ارطغرل غازی ہے, وہ عثمان ہے جس نے آٹومن ایمپائر بنایا. جی بالکل. ہمارے اپنے ہیروز اس میں سے ختم ہوتے جا رہے ہیں. ہماری اپنی آئیڈینٹی میں مزید کرائسس آ گیا بیکاز اگین ناؤ وی confuse ourselves with the Ottoman empire. بالکل بالکل. ہمیں لگتا ہے کہ وہ ہماری ہسٹری ہے. جی بالکل. پھر ہم کہتے ہیں کہ اگر کوئی عرب کی جو مائٹینس تھی وہ ہماری ہسٹری ہے. جی بالکل. ہم مزید آئیڈینٹی کرائسس کی طرف جا رہے ہیں اور ہم پاکستانیت کی آئیڈینٹی نہیں کریٹ کر پا رہے. جناح صاحب نے شروع میں جب وہ اختلافات پیدا ہوئے اور چونکہ وہ زبان کی بیسس پہ بنگالیوں نے آزادی لی, جناح صاحب نے اردو کو ایز اے ٹول استعمال کیا کہ چلو ایک ٹول ایسا ہوگا جو ہمیں یونائٹ کرے گا اراؤنڈ ون ایلیمنٹ. آئیڈینٹی ہماری جو ہے وہ کریٹ ہوگی, لیکن وہ بھی فیل ہوئی اور ہمارا جو ایسٹ ونگ ہے پاکستان 2 لاکھ ہو گیا. جی 71 کے بعد 2022 تک ہم آج تک آئیڈینٹی نہیں کریٹ کر پائے. ہم جب کبھی فار انسٹنس آپ کو جب
इशारा तोड़ते हैं, आप कानून की खिलाफ वर्जी करते जी हैं, बिल्कुल, आप कौमियत की खिलाफ वर्जी करते जी हैं, बिल्कुल, आप पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी जी करते हैं, बिल्कुल, आप जब करप्शन करते हैं आप पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी करते हैं। Have we ever taken stand? Yes, one way or the other. हमने कभी कभी अपनी जिंदगी में लिया होगा कि ये देखें ये हमारे आप कानून तोड़ रहे हैं जी, लेकिन जब वो हमें सर्व नहीं कर रहा होता, जब कानून का तोड़ना हमें सर्व करता है, हम कोई जगह नहीं छोड़ते जहां हम कानून तोड़ते। बिल्कुल बजा तो मईशत खराब, कानून का तोड़ना और सकाफत का खराब होना, क्योंकि अब तो हम तुर्कों की सकाफत अपने अंदर लेके आ रहे हैं, हम तुर्कों की हिस्ट्री अपने अंदर लेके आ रहे हैं, तो पाकिस्तान की आइडेंटिटी तो मजीद उस इंतशार का शिकार। ये बिल्कुल बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं। अब ये मौजू बड़ा है और मौजू बहुत वसी है। मैं नहीं चाह रहा कि हम आज की नशिस्त के अंदर हम ये कंक्लूड कर देंगे जी कौम हम हैं कि नहीं है। मैं चाह रहा हूँ कि हम इसको 1 to 3 एपिसोड्स में करें, रिपीटेडली, ये नहीं कि अगले हम एपिसोड करें, बट हम इसको एक्सप्लोर करें कि हम पाकिस्तान आइडेंटिटी जो पाकिस्तानियत है उसको हम स्ट्रेंथन कैसे कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे। हाउ विल वी आइडेंटिफाई एज अ पाकिस्तानी। देखिए ना, जैसे हम मजहब की बात कर रहे थे, गैर मसावी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ की बात कर रहे थे, इसी तरह अगर पाकिस्तान के अंदर एक अमीर आदमी है, वो बेनिफिशियरी है पाकिस्तान के अंदर जो इकोनॉमिक निजाम है, वो खुश है, वो आइडेंटिफाई करेगा एज अ पाकिस्तानी। बिकॉज अगर वो एक बड़ी जीप चला रहा है, उसका बहुत शानदार घर है पाकिस्तान के बेहतरीन शहर के अंदर, उसकी लिविंग स्टैंडर्ड्स, लिविंग स्टाइल बहुत अच्छे हैं, वो पाकिस्तान आइडेंटिफाई करेगा। लेकिन इसी मुल्क के अंदर, इसी निजाम के अंदर एक शहरी, उसी मुल्क का एक शहरी जब है, उसको 2 वक्त की रोटी नहीं मिल रही, उसको जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है उसके अंदर उसके बच्चे नहीं दाखिल हो रहे, उसके बच्चे जो है उसके इंसेस्टर्स और उसकी सारी आगे औलाद का फ्यूचर भी वही नजर आ रहा है उसको, वो अपने आप को पाकिस्तानी कैसे आइडेंटिफाई करेगा। उसको हमने, जैसे अमेरिकन ड्रीम होता है ना, अमेरिकन ड्रीम था कि जो अंकल जॉन है ना, आपके घर में घर होना चाहिए, आपकी गाड़ी होनी चाहिए, आपकी रिस्पेक्टेबल जॉब होनी चाहिए और आपके पास इलेक्ट्रिक के कुछ सामान होने चाहिए जी, फ्रिज, फ्रीजर, टीवी जी। अमेरिकन ड्रीम जी। व्हाट इज पाकिस्तानी ड्रीम? अभी हमने रिसेंटली बात की कि बिकॉज देखिए आइडेंटिटी क्राइसिस है ना, इफ वी आर सो लॉयल टू पाकिस्तानी आइडेंटिटी, why won't we want to live here and turn our ways out? बिल्कुल। अभी मेरे ख्याल से हफ्ता पहले हमने देखा कि पाकिस्तान की मौशी हालात इतने बुरे हैं कि आपका जो सबसे स्मार्ट माइंड है, स्मार्टेस्ट ऑफ द माइंड्स आर गोइंग आउट, ब्रेन ड्रेन पाकिस्तान में हो रहा है। और ये आज की बात नहीं है, पिछले 75 सालों के अंदर पाकिस्तान के अंदर ब्रेन ड्रेन होता जा रहा है। अब आगे भी यही होगा जी, क्योंकि हमारी आइडेंटिटी इतनी वीक है। और आपने बहुत खूबसूरत बात की, आपने वो ज़ाविये छेड़े जिसके अंदर हम आइडेंटिटी को लोकेट कर सकते हैं। मिस लोकेशंस है, बिल्कुल। मईशत को मजबूत नहीं करेंगे तो आइडेंटिटी नहीं क्रिएट होगी। व्हाट इज अमेरिकन ड्रीम? मजबूत मईशत। व्हाट इज इंडियन ड्रीम? ना, मैं इंडिया की बात करूंगा कि हिंदुत्व आइडियोलॉजी लाख हमें बुरी लगती है एज अ पाकिस्तानी जी, हिंदुत्व आइडियोलॉजी लाख एक्सट्रीमिस्ट है, बट उस आइडियोलॉजी ने इंडिया को ग्रेट बनाया। उसी आइडियोलॉजी ने इंडिया को 5th लार्जेस्ट इकोनॉमी बना दिया। उसी इंडिया ने, उसी आइडियोलॉजी। ईस्ट पाकिस्तान के अंदर वो हमारे से अलग हुए थे। हाँ जी। बांग्लादेश is set to become $1 trillion economy in the next 10 years. Exactly यही बात। अब उन्होंने अपनी आइडेंटिटी क्रिएट किया in Bengali idea. पाकिस्तान on the other end बहुत भी है, हमारी तो आइडेंटिटी वैसी इतनी मुश्किल थी, हम उसको मजीद लूज कर रहे हैं बिकॉज पाकिस्तान के अंदर हमारे जो फंडामेंटल्स होते हैं ना टू क्रिएट दैट आइडेंटिटी, वो वीक है और हम अभी भी सही जाविये पे नहीं जा रहे। आपकी इकोनॉमी मजीद वीक हो रही है, उसका मतलब है कि आपकी जो आइडेंटिटी है एज अ पाकिस्तानी वो मजीद खराब हो रही है। एंड दोज पीपल हु डोंट आइडेंटिफाई देमसेल्व्स एज पाकिस्तानी विल नॉट, you don't expect them to expect कि वो पाकिस्तानी आइडेंटिटी को एम्पावर करेंगे। फॉर इंस्टेंस अगर मैं आज कह रहा हूँ कि अगर मैं गुर्बत की निचली तरीन लकीर के पास होवर अराउंड करता हूँ, अगर आज मैं आप कहता हूँ कि मैं पाकिस्तानी नहीं हूँ, पाकिस्तान ने मुझे कुछ नहीं दिया, 10 साल बाद भी वो यही करेगा, 2 साल बाद भी वो यही करेगा, बल्कि 2 साल बाद मजीद ब्रेन ड्रेन होगा, वो मजीद बाहर के मुल्कों में अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करेंगे और वो वहीं जाएंगे, क्योंकि इस मुल्क को कुछ देना है अपनी कौम को। अगर कौम कुर्बानियां देनी है तो उस मुल्क को रिटर्न बैक भी करना है। जी बिल्कुल। अब अगली कुछ नशिस्तों के अंदर हम ये करेंगे कि जो जाविया आपने बहुत इंपॉर्टेंट जो जाविये हाईलाइट किए कि वजह क्या है कौम बनने की, कानून क्या है, मईशत क्या है, हम एक्सप्लेन करेंगे। बिकॉज अगर फिर बहुत सारे लोग कहेंगे आपने भी तो वही बात की ना, कंप्लेन की,
آپ نے بھی کہا کہ جی مسئلے ہیں جی بالکل ایسے ہی مسائل کا حل کیا ہے لوگ کہیں گے آپ وہ بتائیں. تو ہم کوشش کریں گے کہ اپنی اگلی کچھ نشست کے اندر ہم انہی زاویوں کے ارد گرد ہم کچھ ایسے سولوشنز کیوریٹ کریں بیکاز اگین سولوشن تو وہاں ہیں پیپرز کے پیپرز لکھے گئے ہیں کہ جی پاکستان کی اکنامک گروتھ کے لیے یہ ہونا چاہیے, معیشت قانون یہ ہونا چاہیے. تو ہم ان زاویوں کے اندر جو آئیڈینٹی کرائسس جس نے کریٹ کیا ہوا ہے ان زاویوں کے اندر ہم کچھ سولوشنز کیوریٹ کرنے کی کوشش کریں گے کہ اگر وہ ہم اپنی جو مسائل ہیں ان کو حل کر لیں تو ہماری آئیڈینٹی اچھی ہو جائے گی. اور اس کا دیکھیں کتنا خوبصورت جب آپ نے کہا معیشت, اگر وہ اسی کو صحیح کر لیں تو آئیڈینٹی بھی اسٹرانگ ہو جائے گی اور معیشت اٹس اے ون ون سچویشن. تو معیشت بھی اچھی اور پاکستان بھی مضبوط اور قوم بھی بن جائے گی. تو اب یہی مسائل ہیں, اس کے بارے میں ہم ڈسکس کرتے رہیں گے. اور بس امید یہ ہے جیسے انہوں نے سوال چھوڑا, بالکل آپ نے سوال کیا کہ کیا ہم پاکستانی ہیں. میں کہتا ہوں ان زاویوں کو دیکھیں, کیا آپ وہ کام صحیح کر رہے ہیں جو آپ کو پاکستانی بناتے ہیں. کیا آپ قانون توڑتے ہیں؟ اگر آپ قانون توڑتے ہیں تو آپ ٹرو پاکستانی نہیں ہیں, کیونکہ آپ اپنے ذاتی فائدے کے لیے ملک اور قوم کا نقصان کرتے ہیں. اگر آپ رشوت دیتے ہیں یا اس ریکٹ میں پھنستے ہیں تو آپ پاکستانی نہیں ہیں, کیونکہ آپ پاکستانی نہیں, آپ اپنے ذاتی مقاصد کو پورا کرنے کے لیے پاکستان کو, معیشت کو, پاکستان ایسے قوم کو نقصان پہنچا رہے ہیں. تو ہم سوالات کریں گے اور اس کے بعد ہم آگے سولوشن بھی پروپوز کریں گے. لیکن آج کی ہماری چونکہ نشست کا وقت کم ہے اور ہم نے دوسرے سیگمنٹس کی طرف بھی جانا ہے, تو آج کی شعر جو ہے, آج کا شعر اگر آپ ہمیں سنا دیں. بالکل جی, آج کے شعر کے حوالے سے محسن نقوی صاحب کی ایک غزل کا میں نے انتخاب کیا ہے. میں دل پہ جبر کروں گا تجھے بھلا دوں گا, میں دل پہ جبر کروں گا تجھے بھلا دوں گا, مروں گا خود بھی تجھے کڑی سزا دوں گا. کیا خوب, مروں گا خود بھی تجھے بھی کڑی سزا دوں گا. تو آسماں کی صورت ہے گر پڑے گا کبھی, تو آسماں کی صورت ہے گر پڑے گا کبھی. زمیں ہوں میں بھی مگر تجھ کو آسرا دوں گا. بہت خوبصورت شعر فراز بھائی, اس غزل کا میرا پسندیدہ شعر. وفا کروں گا کسی سوگوار چہرے سے, خوبصورت, وفا کروں گا کسی سوگوار چہرے سے, پرانی قبر پہ کتبہ نیا سجا دوں گا. بہت دنوں سے میرا دل اداس ہے محسن, بہت دنوں سے میرا دل اداس ہے محسن. اس آئینے کو کوئی عکس اب نیا دوں گا. میں دل پہ جبر کروں گا تجھے بھلا دوں گا, مروں گا خود بھی تجھے بھی کڑی سزا دوں گا. یہ تو میری طرف سے تو جناب آج کے سیگمنٹ میں شامل کیا میں نے شعر کے, لیکن آپ کی طرف سے کوئی بہترین سا موضوع کچھ ایسا ہے. اور میرے ذہن میں اچانک, میں نے کچھ پلان کچھ اور کیا ہوتا, بٹ میرے ذہن میں اچانک ایک خوبصورت گیت آیا. جی جی, مجھے نہیں پتا وہ نظم ہے, وہ غزل ہے یا وہ اپنی جان نظر کروں, اپنی وفا پیش کروں, قوم کے مرد مجاہد تجھے کیا پیش کروں, اپنی جان نظر کروں, اپنی وفا پیش کروں, قوم کے مرد مجاہد تجھے میں کیا پیش کروں, اپنی جان نظر کروں. عمر بھر تجھ پہ خدا اپنی عنایت رکھے, عمر بھر تجھ پہ خدا اپنی عنایت رکھے. تیری جرت تیری عظمت کو سلامت رکھے, جذبہ شوق کی شہادت تجھے کیا پیش
پیش کروں اپنی جان نظر کروں اپنی وفا پیش کروں قوم کے مرد مجاہد تجھے کیا پیش کروں اپنی جان نظر کروں. اور میرے نزدیک مرد مجاہد ہر وہ پاکستانی ہے, وہ سویلین ہو یا وہ فوجی ہو, اس نے عام لباس پہنا ہو یا فوجی لباس پہنا ہو, ہر وہ پاکستانی ہے جو اس ملک کی خاطر اپنی جان پیش کرتا ہے, وہ چاہے سرحدوں پہ ہو, وہ چاہے سڑکوں پہ ہو. کیونکہ آج ہی اسلام آباد میں ایک دھماکہ ہوا ہے جس میں آپ کی پولیس کے ایک جو جانباز تھے وہ شہید ہوئے. تو ہر وہ شخص جو پاکستان کے لیے خدمت کرتا ہے, جو پاکستان کے لیے لڑتا ہے پروفیشنلی انداز میں, ہر کسی بھی کیپیسٹی کے اندر وہ مرد مجاہد ہے, اور اس کے لیے ہم ان کو نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں. تو آج کی نشست کو میں نے کہا کہ ذرا اسی انداز میں, کیونکہ بات بھی اسی سمت میں ہو رہی تھی, ملک اور قوم کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. کیونکہ دیکھیں ملک ہے تو ہم ہیں, تو ہم ہیں فراز بھائی. اور یہاں پر ایک خوبصورت بات, اگر آپ اجازت دیں تو میں ایک چھوٹا سا ایڈیشن ایک میری طرف سے. دیکھیں ہم سب ہیں, ہم سب کچھ ہیں, ہم چشتی بھی ہیں انتہائی ادب کے ساتھ, ہاتھ چھوڑ کے انتہائی ادب کے ساتھ اپنے ناظرین سے, ہم چشتی بھی ہیں, سہروردی بھی ہیں, اور تمام سلسلہ جات جن کے نام ابھی میرے ذہن میں آ رہے ہیں, ان دو کے علاوہ بھی میں سب کو شامل کروں, ان دو کے نام ذہن میں آئے تو میں نے لے دی. جتنے بھی سلسلے ہیں ہم سب کچھ ہیں, ہم پنجابی بھی ہیں, ہم سندھی بھی ہیں, ہم سرائکی بھی ہیں, ہم بلوچی بھی ہیں, ہم سب کچھ ہیں فراز بھائی, ہم پشتون بھی ہیں. بس سوال ہے کہ آپ پاکستانی ہیں؟ بالکل یہی تو سوال ہے, یہی تو سوال ہے, کیا پاکستانی ہے. اور اپنے گریبان میں جا کے جو دیکھ رہا ہے اس کو, وہ سوچے کہ کیا آپ پاکستانی ہیں. بالکل آج صبح 7 بجے سے لے کے جب بھی آپ اٹھتے ہیں, 12 بجے اٹھتے ہیں, 7 بجے اٹھتے ہیں, جب بھی آپ اٹھیں اور سونے سے پہلے آپ سوچیں کہ کیا آج آپ نے پاکستانی ہونے کا فرض نبھایا کہ نہیں نبھایا. کیا آپ نے ذاتی مفادات کو پس پش ڈال کر پاکستان کی خدمت کی کہ نہیں کی. بالکل اس بارے میں سوچیں. بالکل. اور پاکستانی ہونے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ کوئی ایک بندوق اٹھا کے سرحد کے اوپر کھڑے ہو جائیں گے, جان دیں گے تو ہی ثابت ہوگا پاکستانی. پاکستانی ہونے کے لیے آج کے دن اگر آپ صبح سے, جیسے فراز بھائی نے ذکر کیا, جب بھی صبح آپ بیدار ہوئے تب سے لے کر اب تک, اگر جب آپ ہمیں سن پا رہے ہیں, آج کے دن اگر آپ نے کوئی قانون نہیں توڑا تو آپ نے پاکستانی ہونے کا ثبوت دیا. اگر آپ نے حلال رزق کمایا آپ نے پاکستانی ہونے کا ثبوت دیا. اگر آپ نے کسی کا حق غصب نہیں کیا آپ نے پاکستانی ہونے کا ثبوت دیا. اگر آپ نے انصاف کے تقاضے پورے کیے ہر معاملے میں آپ نے پاکستانی ہونے کا حق ادا کیا. ہمارے لوگ یہ سوال کرتے ہیں نا کہ جی ہم کیسے حق ادا کریں, ہمیں اس کی سمجھ نہیں آتی. آپ اگر قانون, تہذیب, تمدن, احتساب اور ان تمام زاویوں کو پورا کر رہے ہیں تو آپ پاکستانی. ضروری نہیں ہے کہ آپ کو جا کے بندوق اٹھا کے ثابت کرنا پڑے گا کہ میں پاکستانی. وہ بھی اتنے ہی پاکستانی ہیں جو ہمارے وطن کے لیے, جو ہمارے ملک کے لیے اپنی جانوں کے نذرانہ پیش کرتے ہیں, اور ہمیشہ دوسرے جو غاصب فوجی ہیں, جی بالکل, چاہے ہمارے مشرقی یا مغربی سرحدوں کے اوپر, ان کی فوجی ہیں نا, اپنے ہی بچے ہیں, اپنے ہی بھائی ہیں, اتنے ہی پیارے ہیں, اپنے ہی جوان ہیں, اتنے ہی پیارے, یہیں سے اٹھ کے وہاں جاتے ہیں. اور ہم اگر آج بات کریں ہیں, اگر ہم آج اپنے سکون سے اپنے بستروں پہ سوتے ہیں تو انہیں کی وجہ سے ہے. بالکل. تو ہم نے بھی ان کا حق ادا کرنا ہے, کیونکہ اگر آپ ان کا حق ادا نہیں کریں گے تو آپ اپنا بھی حق ادا نہیں کریں گے. وہ تو اپنی رسپانسبلٹی پوری طریقے سے کر رہے ہیں, اس کا فائدہ حاصل کریں نا. جی بالکل. اگر وہ سرحد کی حفاظت کر رہے ہیں تو آپ ملک کی حفاظت کریں, آپ معیشت کی حفاظت کریں, آپ ثقافت کی حفاظت کریں, آپ ہمارے ہسٹری کی حفاظت کریں, زبان کی حفاظت کریں. آپ بچوں کو افراد بھی پاکستانی ہونے کا ایک بڑا عام سا, ایک ہماری گفتگو چلتی چلی جا رہی ہے, بالکل ایک پاکستانی ہونے کا ایک بڑا اچھا سا ثبوت دے سکتے ہیں ہم لوگ. ہم اپنے بچوں کو اگر سچائی پر عمل پیرا ہونے سکھائیں, ہم اپنے بچوں کو اگر جھوٹ بولنے سے منع کریں, ان کو سمجھائیں کہ جھوٹ بولنا بری عادت ہے, اس کے بعد ان کو یہ سمجھائیں کہ کرپشن, دھوکے بازی, فراڈ یہ سب برا ہے, یہ آپ نے نہیں کرنا, تو آپ پاکستانی ہیں. آپ پاکستانی ہیں, بالکل. کیونکہ قائد اعظم اور اقبال, محمد علی جناح صاحب اور حضرت اقبال صاحب, اگر محمد علی جناح صاحب کی بات کریں, انہوں نے وحدت کردار دی, آپ کو کردار دی, اور
حضرت اقبال کرے انہوں نے وحدت فکر دی. بالکل. اب ان دونوں زاویوں کو دیکھیں. لوگ کہتے ہیں نا جی حضرت اقبال سے ہمارا کیا لینا دینا. بھیا آپ کو فکر دے رہا ہے نا, بالکل سوچنے کے لیے دے رہا ہے نا. بالکل. یہ آپ کے پاکستانی ہونے کے ثبوت دینے کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ اپنی کیپیسٹی میں دے سکتے ہیں. بالکل ایسے ہے. تو اختتام کرنے سے پہلے آج کی کتاب آج کے ماشاءاللہ موضوع انتہائی کیونکہ ہو رہا ہے ہمارا پاکستان, اور پاکستان کے نام پر ہم ایموشنل بھی ہو جاتے ہیں کیونکہ ہمارا اپنا ملک ہے جی, ہمیں بہت پیار ہے, بہت پیار ہے. بالکل. اور اسی کے نسبت سے ہم آج کی نشست میں نے جو سوچا ہے وہ میں واصف علی واصف صاحب کا ذکر کروں گا جی. بڑا نام, پاکستان کی ادبی تاریخ کا بہت بڑا نام. پاکستان کی بات ہو رہی ہے, آج پاکستان کی ادبی تاریخ میں سے ایک نام چنا ہے میں نے. پاکستان کی ادبی تاریخ کا بہت بڑا نام واصف علی واصف صاحب, اور ان کی ایک تصنیف, ان کی ایک تخلیق دل دریا سمندر. دل دریا سمندر. تصوف کے کانسیپٹ کو سمجھنے کے لیے انتہائی شاندار مضامین سے بھری ہوئی کتاب. اگر آپ سمجھ, جیسے ایک جملہ اس کتاب میں سے اپنے ناظرین کی نظر قومیت پر کرتا چلو, اسی کتاب کی میں سے اقتباس دل دریا سمندر میں سے, دعا ہے کہ کوئی صاحب حال قطرہ شبنم کی مانند نوکے خار پہ رقص کرتا ہوا اس قوم میں آئے, اور اس قوم کے دل و دماغ میں نور کو منور کرتا ہوا چلا جائے. ٹھیک ہے. اب کتنا خوبصورت کانسیپٹ جو ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے لیے اب یہ دعا ہے. جیسے حضرت اقبال نے دعا دی تھی کہ لا پھر ایک بار وہی وعدہ و جام ایسا کی, لا پھر ایک بار وہی وعدہ و جام ایسا کی, ہاتھ آئے مجھے میرا مقام ایسا کی. یہ وہی دعائیں ہیں نا, خوبصورت دعائیں, خوبصورت سلسلے. واصف صاحب کی شخصیت اور شخصیت کا اس کتاب میں جھلکنا, واصف صاحب کی شخصیت کا اس کتاب میں جھلکنا, جب آپ اس کتاب کا مطالعہ کریں گے آپ کو واضح نظر آئے گا, واضح نظر آئے گا. آپ کتاب پڑھیں گے, آپ کتاب کا مطالعہ کریں گے, آپ کو بآسانی سمجھ آئے گی کہ واضح. دیکھیں جو مصنف ہوتا ہے نا افراد پہ, اس کی تخلیق جو ہوتی ہے, جو وہ لکھتا ہے, وہ اس کی ذات کی عکاسی ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا, کیونکہ تخلیق کرنا انتہائی اہم اور انتہائی جسے آپ کہتے ہیں کہ انتہائی, جسے میں کہہ سکتا ہوں کہ ایک نزول کی کیفیت کا عمل ہوتا ہے, اس میں عمل درآمد ہوتا ہے, اس میں نزول کی کیفیت کا. تو انتہائی اہم بات ہے کہ اس میں آپ کی پاکیزگی بہت اہم ہوتی ہے, تو ذات جھلکتی ہے. اس کتاب کو اگر آپ تصوف اور آپ روحانیت پر یقین رکھتے ہیں تو یہ کتاب میں ہمارے معزز ناظرین کے لیے انتہائی مفید ثابت ہوگی. مجھے بھی کسی میرے ایک خوبصورت چاہنے والے نے اس کتاب کو ریفر کیا, بلکہ انہوں نے مجھے کتاب تحفتاً دی تھی. ٹھیک ہے, تو ہماری بلکہ ایک اور پروگرام میں کرسپونڈنٹ کے فورم سے ہم اس کی نریشن بھی کر رہے ہیں دل دریا سمندر کی. تو وہ بزم سخن میں ہمارا ایک پروگرام ہے کرسپونڈنٹ کا, تو وہ بھی ہم نے شروع کر رکھا ہے. لیکن اس کتاب کو اگر آپ تصوف اور روحانیت پر یقین رکھتے ہیں اور یا اس کو پڑھنا پسند کرتے ہیں تو اس کا ضرور مطالعہ کیجیے. بالکل. اور کامنٹ سیکشن میں آپ نے جا کے ضرور مینشن کرنا ہے کہ آپ یہ کون سے عمل نے آپ کی پاکستان کی آئیڈینٹی کو مضبوط کیا, وہ چاہے پچھلے سال میں ہو, پچھلے مہینے میں ہو, یا وہ روز عمل ایسا کرتے ہوں جو آپ کی پاکستانی آئیڈینٹی کو اسٹرینتھن کرتا ہے. تو آپ نے کامنٹ سیکشن پہ ضرور ذکر کرنا ہے, اور کامنٹس میں یہ بھی بتانا ہے کہ ہم کون سے نئے زاویوں کو ایکسپلور کر سکتے ہیں, بیکاز اگین یہ سیریز چلے گی. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اب ہم اگلے 2 یا 3, جب تک ہمارا یہ ایکسپلوریشن کمپلیٹ نہیں ہوتی, ایکسپلوریشن کبھی کمپلیٹ نہیں ہوگی, بٹ ہم کوشش کریں گے کہ ہم نتیجے تک پہنچ سکیں. تو ہم جب تک نہیں پہنچتے تو ہمارے جو ناظرین ہیں, جو ہماری فیملی ہے, وہ بھی کنٹریبیوٹ کریں ہماری کانورسیشن کے اندر, کہ کامنٹس میں بتائیں کہ آپ ایز اے پاکستانی اس قوم کو مضبوط کرنے کے لیے, اس وطن کی خدمت کے لیے کیا کیا کرتے رہے ہیں. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.